जमशेद अहमद खान दस्ती साहब ने मोहब्बत की शादी की, मोहब्बत क्या होती है? लव मैरिज। शादी के बाद वो हो गया जो होता है। मिसेस जमशेद दस्ती सियासत की दुनिया में आ सकती है। बात की है, तनकीदें भी की, मगर इमरान खान के साथ तो दस्ती साहब ने यह भी कहा कि इमरान खान यहूदी एजेंट है। नहीं, अस्सलाम वालेकुम वालेकुम सलाम। सर, कैसे हैं आप? अल्लाह का करम है। सबसे पहले तो जनाब आपको शादी की बहुत बहुत मुबारक। पिया का घर सुधारने में बड़ी देर लगा दी। बस देर लगा दी मगर दुरुस्त है। जो नसीब होता है, जो टाइम होता है, वही वो अल्लाह ताला की ज़ात को पता होता है। तो मैं समझता हूँ कि आज यही टाइम था और इस टाइम पे जो है ना शादी हो गई, और पहले नसीब में नहीं था। तो मैं समझता हूँ कि बस पिया देर आया दुरुस्त आया, चलो सुधर तो गया ना। जमशेद अहमद खान दस्ती साहब ने मोहब्बत की शादी की, मोहब्बत क्या होती है? लव मैरिज। ये चीज़ें जो है ना बहुत दूर है, नहीं है, अरेंज मैरिज है। अरेंज मैरिज है, वालिदैन की मैरिज। अच्छा सर, मैं आपसे जानना ये चाहूँगा कि जमशेद अहमद दस्ती साहब ने शादी के बाद क्या तब्दीली आई है? कोई ख़ास तब्दीली नहीं आई है, और ये तब्दीलियाँ हमारे में कोई रुकावट ऐसी चीज़ नहीं है, नहीं हमारी कमज़ोरी है। अब हमारे जहन मजबूत हो चुके हैं, बस ठीक है, शादी होगी अपना मामूल के मुताबिक। शादी के बाद वो हो गया जो होता है, वलीमा। वलीमा सितंबर में होगा इंशाअल्लाह ताला। अच्छा सर, मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कि जमशेद अहमद दस्ती साहब बड़े बेबाक, बड़े ना डर हैं सियासत में, जहाँ पे इनकी सुई अटक जाती है, क्या भाभी के सामने भी अटकेगी? जहाँ पे हर जगह पे असूल कायम होगा, असूल कायम होगा। पहले भी असूल था, उधर सियासत में भी असूल है, और बीवी के मुताबिक भी है ना अपना असूल पे कायम रहोगे। बिला वजह मेरी कहीं सुई नहीं अटकती। अगर कोई आगे कोई मसला होता है तो फिर हम ज़रूर अटक जाते हैं। तो अल्लाह खैर करे, दुआ गो कि ऐसा कोई मसला पेश ना आए। मेरी कोशिश है कि ये सुई जो है ना सही चलती रहे, कहीं अटक ना जाए। जमशेद अहमद खान दस्ती साहब में खिदमत खल्क का जज्बा कब आया? भाई हालात में मज़दूर घर से हम निकले और यहाँ पे मसाइब थे और जागीरदाराना निज़ाम है, सरदार लोग थे, तो हमने कहा कि खिदमत करें, और खिदमत के जज्बे में अल्लाह ताला ने देखो हमें इज़्ज़त मकाम दिया है। बादशाह के ख़िलाफ़ हमने जदोजहद किया है और अपने तबके के लिए किया है। अल्हम्दुलिल्लाह मौका मिला है। मैंने अपने गरीब, देखो जी, आप जितनी खिदमत करोगे, जितना अपना तकब्बुर ख़त्म करोगे, अपनी मैं को मारोगे, अल्लाह आपको उतना बड़ा मकाम देगा। सियासत खिदमत है। सही मानों में हमने गरीबों मज़दूरों के जूते उठाए, उनके काम किए, उनके हुकूक़ के लिए हमने आवाज़ उठाई, और अल्लाह ताला ने हमें इज़्ज़त दी। और यही जज्बा था कि ये एक माफिया है, चंद घराने काबिज़ हैं, गरीब की कोई इज़्ज़त नफ्स नहीं है, हर तरफ मुल्क के फंसा हुआ था। तो माशाल्लाह मुझे अल्लाह ने एक सोच दी और मैं उस सोच को लेके आगे चला। मेरा कोई सियासी उस्ताद नहीं है, बस मैंने एक हालात ही मेरे उस्ताद हैं। मैंने हालात को समझ कर मैंने इस सियासत में कदम रखा, और अल्हम्दुलिल्लाह एक सफ़र जारी, अल्लाह ज़िंदगी दे। हमारी ख्वाहिश है कि पाकिस्तान में कोई गरीब और आम आदमी वज़ीर आज़म बने, जिसका जीना मरना ये पाकिस्तान हो, वही मुल्क को बेहतरी की तरफ लेके जा सकते। उसी के लिए हम जदोजहद कर रहे हैं। जमशेद अहमद खान दस्ती साहब 2023 का इलेक्शन किस पार्टी के टिकट से कंटेस्ट करेंगे? पाकिस्तान अवामी राज एक जमात है, अल्हम्दुलिल्लाह। हमने 18 में भी 3.5 लाख वोट है, नई जमात है, और पहली दफ़ा अपना बैलेट पेपर पे झाड़ू का निशान है। तो मेरी ख्वाहिश है कि इस मुल्क में गंद है, और झाड़ू नबी आखिर-उज़्ज़मा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत भी है। तो हम इस झाड़ू को आगे लें, गरीबों मज़दूरों का निशान है इंशाअल्लाह ताला। इलेक्शन साहब कितना समझते हैं कि झाड़ू से कितना सफाया अब तक हो चुका है? हो जाएगा, देखो वक्त लगता है, ये गंद है, मसाइल हैं इस मुल्क में, नासूर हैं। आप देखो अरब खरब पत्ती है, लुटेरे हैं, मगर फिर भी हम ने आवाज़ हक उठाई है। पूरी पाकिस्तानी कौम मेरी आवाज़ सुनती है। एक मुजफ्फरगढ़ जैसे पसमानदा तरीन इलाके में मैं बैठा हूँ, मगर मेरी सच की आवाज़ है पूरा पाकिस्तान सुन रहा है। जितने हमारे वसाइल हम लड़ रहे हैं, अल्लाह करेगा, और उम्मीद काफ़ी बेहतरी रहेगी। कौम जाग रही है, कौम देख रही है, कौम को पता चल चुका है कि इस वक्त इस मुल्क के डाकू और लुटेरे कौन है। तो मेरा ईमान है ये कौम हमारा साथ देगी, और हम इस पर मुतमिन है, और हमारी कोशिश है कि मुल्क में फ्री एंड फेयर इलेक्शन हो, ताकि आम आदमी आगे। देखने में यह भी आ रहा है कि रिसेंटली दस्ती साहब की खान साहब के साथ हमायत की। मैंने कहा कि है, खान साहब के साथ एक ज्यादती हुई है, बहुत बड़ा जुल्म हुआ है। मैं कहता हूँ कि तारीख़ का शर्मनाक बाप था कि एक वज़ीर आज़म को बारात की तरीक़े में बदमाशी पे जैसे दहशतगर्द ताक लगाते, चारों तरफ घिराव करते हैं और किसी का सफाया करते हैं। जो एक डाकुओं का एक टोला कौम पे मुसल्लत किया गया, ये ज़्यादती हुई। मैंने हमेशा इख्तलाफात किए, तनकीदें भी की, मगर इमरान खान के साथ तो दस्ती साहब ने यह भी कहा कि इमरान खान यहूदी एजेंट है।
نہیں، میں نے ہمیشہ ہر شخص پہ، جب یہودی پالیسیاں آئی ہیں نا، جہاں بھی عوامی مسائل ہوتے ہیں، زیادتیاں ہوتی ہیں، میں نے ہر لیڈر پہ تنقید کی ہے، لوگ ہمارے اوپر بھی تنقید تو کھل کے کی ہے، جو بات حقیقت ہے۔ جب بھی عوام دشمن پالیسیاں ہوتی ہیں، عوام چیختی چلاتی ہے، ہم نے لوگوں کے ساتھ کھڑا ہونا تھا۔ اور خان صاحب کی جو پالیسیاں تھیں اس پہ بھی تنقید کرتے رہے۔ اب خان صاحب کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے تو اس کے ساتھ بھی ہم ان کے سامنے شانہ بشانہ کھڑے، ڈٹ کے کھڑے، بلکہ جو کام میں نے کیا وہ کسی نے نہیں کیا۔ میں نے 22 کروڑ عوام کے سامنے رکھا کہ اس شخص کے ساتھ بہت بڑا ظلم ہوا ہے، عمران خان کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، کیونکہ جب وہ بادشاہ تھا ہم خلاف تھے، جب وہ مظلومیت میں ہم نے اس کا ساتھ دیا۔ دستی صاحب کیا سمجھتے ہیں کہ پی ڈی ایم کی اس حرکات سے پاکستان کا کتنا نقصان ہوا ہے؟ پی ڈی ایم کا نہیں ہے، یہ تو اسٹیبلشمنٹ نے حرکت کی ہے۔ پی ڈی ایم کو تو ایک خیرات ریلی کی ہے، جیسے میں معذرت کے ساتھ ایک کتے کو خیرات ڈالتے ہیں، اسٹیبلشمنٹ نے خیرات ڈالی ہے تو انہوں نے اپنی ساکھ ختم کی ہے۔ وہ عوام میں ہیرو بنے ہوئے تھی پی ڈی ایم، جب انہوں نے یہ مافیا یہ کھیل کھیلا، عوام دشمن پالیسی پہ آئے اور جو ویسے بھی وہ بدنام تھے، تو اب ان کی پوزیشن زیرو ہو گئی ہے۔ اب پی ڈی ایم 22 کروڑ عوام کی دشمن ہے، 22 کروڑ عوام ایک طرف ہے اور پی ڈی ایم کی حکومت ایک طرف ہے، اور پی ڈی ایم کی حکومت پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ نے گن پوائنٹ پہ 22 کروڑ عوام پہ مسلط کیا ہے، اور مگن ون عوامی حکومت نہیں۔ اب ان کا کھیل عوامی طور پہ زیرو ہو چکا ہے۔ مسز جمشید دستی سیاست کی دنیا میں آ سکتی ہیں؟ نو، ضرورت ہی نہیں ہے، ہم اس گند میں کیوں ان کو لائیں؟ اب وہ گھر سنبھالے اور کسی غریب یتیم مسکینوں کی خدمت کرے، پڑھی لکھی ہیں، کسی کے غریبوں کی بچیوں کو پڑھائیں۔ یہ آپ کو پتہ ہے پاکستان میں یہ سیاست انتہائی دردناک ہے، اور یہ دوست ہمیں کچھ نادان دوست ایسے مشورے دیتے ہیں، مگر میں اس کا حصہ نہیں بنتا۔ خواتین کو جو ہے نا اپنے کام رکھنا چاہیے، اور پاکستان کی سیاست میں تو ویسے بھی گند ہے، اور جو بھی خواتین آئی ہیں آپ کے سامنے کیا ہوا ہے، فاطمہ جناح کے ساتھ کیا ہوا ہے، بے نظیر بھٹو صاحبہ کے ساتھ کیا ہوا ہے، اور باقی جو اس وقت کیا ہو رہا ہے، اس سے بہتر ہے کہ میں خاندانی آدمی ہوں، وہ گھر میں بیٹھے۔ پاکستان کی اس گند سیاست میں خواتین کا رول نہیں بنتا۔ سر آپ سے ایٹ دی اینڈ یہ جاننا چاہوں گا کہ ریسنٹلی آپ کی شادی ہوئی، سیاستدان اگر آپ کو دعوت پر بلائیں 3 سیاستدان تو آپ کس کے پاس ماہر ارشاد احمد خان سیال صاحب، حماد نواز ٹیپو یا سردار اظہر عباس چانڈی صاحب، کس کے پاس جائیں گے؟ گزارش ہے، دعوت سنت نبوی ہے، اور اگر کوئی دعوت صدقے دل سے دیتا ہے تو ان کی دعوت قبول کرنی چاہیے۔ تو اگر ہمیں وہ بلائیں گے تو ہم تینوں کی دعوت پہ جائیں گے، کیونکہ ہم کسی کے دل آزاری نہیں کرنا چاہتے۔ اچھا ایٹ دی اینڈ جو ینگ نوجوان ہیں سیاست میں آنا چاہتے ہیں، کیا پیغام دینا چاہیں گے انہیں؟ دیکھو جی، وہ آئیں، محنت کریں، وہ اللہ کا سہارا دیکھیں، کسی کے سہارا نہ دیکھیں۔ لوگ اکثر نوجوان کہتے ہیں جی ہم فلاں پارٹی میں جائیں گے، بڑی پارٹیوں میں صرف بڑے لوگ ہیں، مافیا ہیں، وڈیرے ہیں۔ خود محنت کرنی پڑے گی۔ میں نے مزدور اتحاد گروپ بنایا، آزاد حیثیت سے الیکشن لڑا، یو سی ناظم کا، چلتے چلتے ہم پہنچے ہیں۔ تو میں نوجوانوں کو یہ کہتا ہوں ادھر ادھر نہ دیکھیں، خدمت کریں، علاقے کی غریبوں کی، مزدور جو کر سکتے ہو، یتیموں کی، ایستا ایستا آپ آگے آئیں گے اور اللہ آئے گا۔ اور میری خواہش ہے کہ پاکستان کے اچھے نوجوان سیاست میں آئیں، تاکہ ہم اس ملک میں جو سیاست میں گند ہے ہم اس گند کو صاف کریں گے انشاءاللہ۔ آخر پر شادی کے بعد شیخ رشید صاحب کو کوئی سجیشن دینا چاہیں گے؟ میں شیخ صاحب میرے بزرگ ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو خیریت رکھے، اور شیخ صاحب اب جو شادی کے معاملات سے آگے چلے گئے ہیں تو ہم شیخ صاحب کے لیے دعا کر سکتے ہیں، اس کی دنیا کے لیے بھی اور ان کی آخرت کے لیے بھی دعا کر سکتے ہیں۔ اپنے میزبان عامر عباس کو نئے دولہے جمشید خان دستی صاحب کے ساتھ دیجیے مظفر گڑھ سے اجازت، اور دیکھتے رہے نیو پوائنٹ۔